Bismillahirrahmanirrahim. Today we'll be studying about search engine and how a search engine works and why we need a search engine. हमें ज़रूरत क्या है सर्च इंजन की. पिछले लेक्चर में हमने पढ़ा था अबाउट वेब ब्राउज़र कि वेब ब्राउज़र क्या है और उसके मुख्तलिफ डिफरेंट जो कॉमन वेब ब्राउज़र्स हैं हमने वो पढ़े थे. आज हम सर्च इंजन के बारे में पढ़ेंगे कि सर्च इंजन क्या चीज़ है और किस तरह काम करती है. फेमस सर्च इंजन्स क्या है. अच्छा, what are search engines? It is basically a type of program that uses keywords to search for documents that relate to the keywords and then puts the result found in order of relevance to the topic that was searched, for example Google and Bing. अच्छा, हमारे पास कुछ ये बेसिकली हमारे पास एक प्रोग्राम है जो हमारे पास कीवर्ड्स होते हैं या फ्रेज होते हैं उसके मुताबिक हमें डॉक्यूमेंट्स या हमें वेब पेजेस हमें एज ए रिज़ल्ट शो करता है. लाइक फॉर एग्जांपल हमें एक कीवर्ड है हमारे पास, वो है मोहसिन इंसानियत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. तो मोहसिन इंसानियत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या द क्रीम ऑफ क्रिएशन ये हमारे पास एक कीवर्ड है. अगर हम इसको गूगल में प्लेस करेंगे या किसी भी सर्च इंजन में प्लेस करेंगे तो हमारे पास उसके मुताबिक रिज़ल्ट्स जनरेट होंगे. उसके मुताबिक हमारे पास डेटा या रेलेवेंट डॉक्यूमेंट्स जो है तो वो हमारे पास आएगी. डॉक्यूमेंट मींस वेब पेजेस हमारे पास उसके मुताबिक आएगी. तो हमें एक सीरत की बुक्स रेफ़र होंगे, हमें मुख्तलिफ़ किस्म के बायोग्राफीज़ जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रेफ़र होगी. इस तरह अगर हम कोई और टॉपिक सर्च करना चाहते हैं लाइक फॉर एग्जांपल पाकिस्तान डे तो क्या होगा हमारे पास पाकिस्तान डे इज़ बेसिकली अ कीवर्ड. तो हम कीवर्ड गूगल को देंगे या किसी भी सर्च इंजन को देंगे तो उसके मुताबिक हमारे पास उसके रिज़ल्ट्स शो होंगे. अच्छा, तो दिस इज़ हाउ बेसिकली व्हाट अ सर्च इंजन इज़. It's a program, it's a software that is basically on the server side. ये हमारे पास नहीं है. जैसे ब्राउज़र हमारे पास अपने कंप्यूटर में इंस्टॉल्ड होता था, सर्वर जो उसका एल्गोरिदम है उसका जितना भी मैकेनिज़्म है इट इज़ ऑल ऑन द सर्वर साइड. हमारे पास उसका कोई कंट्रोल नहीं है. ओके, इम्पोर्टेंस ऑफ सर्च इंजन. अच्छा, हम सर्च इंजन क्यों यूज़ करते हैं. लाइक अगर फॉर एग्जांपल हमें कोई डेटा चाहिए होता है तो लाइक सर्च इंजन हम क्यों यूज़ करते हैं. अच्छा, उसका सिंपल एग्जांपल है कि हमारे पास डेटा जो है तो वो मेटा डेटा है या बिग डेटा है हमारे पास. बिग डेटा का मतलब ये है कि हमारे पास जो डेटा जो वॉल्यूम है वो बहुत ज़्यादा है. मतलब एक टॉपिक पे मुख्तलिफ़ किस्म के डेटा मटीरियल मौजूद है और मुख्तलिफ़ किस्म की चीज़ें मौजूद है हमारे पास. तो वो रेलेवेंट डेटा हमारे पास आएगा नहीं आएगा. अगेन विदाउट सर्च इंजन इट इज़ नॉट लाइक प्रॉबेबल कि आप कुछ भी सर्च कर सकें. हमारे पास जो करंटली हम देख रहे हैं वी हैव अबाउट 8 बिलियन वेब पेजेस अवेलेबल. इट वुड बी इम्पॉसिबल टू सर्च फॉर द इंफॉर्मेशन दैट इज़ स्पेसिफिकली नीडेड. कोई भी इंफॉर्मेशन हमें स्पेसिफिकली रिक्वायर्ड होगी तो इट वुड बी ऑलमोस्ट नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल कि हम स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन पे जा सके. लाइक फॉर एग्जांपल आपके कीवर्ड है, यू वांट टू सर्च फॉर दैट कीवर्ड. नाउ इफ विदाउट अ सर्च इंजन अगर आप इंटरनेट पे सर्च करेंगे तो बहुत मुश्किल होगा क्योंकि हमारे पास ओवर 8 बिलियन वेब पेजेस है which makes it very difficult. Okay, so this is why search engines are used to filter the information that is on the internet and transform it into results each individual can easily access and use within a matter of seconds. अच्छा, search engine basically works as a filter means कि it वो फिल्टर आउट करता है हमारे पास रेलेवेंट इंफॉर्मेशन हमें देता है कि हम उसको हर एक इंडिविजुअल हर एक फ़र्द जो है उसको ईज़िली एक्सेस कर सके इन मैटर ऑफ सेकंड्स. लाइक फॉर एग्जांपल हमारे पास इसका कॉमन एग्जांपल ये है कि लाइक इफ़ आई वांट टू सर्च फॉर समथिंग, मैं एक रेसिपी सर्च करना चाहता हूँ या कुछ भी,
تو مجھے ایک اسپیسیفک ویب سائٹ کو پہ جانا اور اس سے ڈیٹا ریٹریو کرنا بہت مشکل ہوگا، کیونکہ آئی ڈونٹ نو کہ کوکنگ کے کون سے ویب سائٹ ہے، یا اس طرح سے مختلف اور چیزوں کی اسپیسیفک ویب سائٹ کا مجھے آئیڈیا نہیں ہوگا. تو واٹ آئی ڈو از دیٹ میں ایک سرچ انجن میں جاتا ہوں اور میں سرچ انجن میں اپنے کیوری دیتا ہوں. کیوری جب میں دیتا ہوں یا کی ورڈ جسے ہم کہتے ہیں، تو جب میں کیوری یا کی ورڈ دیتا ہوں، واٹ اٹ ڈز اٹ پرووائڈز می ود دا انفارمیشن. تو میرے لیے جو سرچنگ ہوتی ہے وہ کافی آسان ہو جاتی ہے، وہ میرے لیے ان اے میٹر آف سیکنڈز میں اس کو ایکسیس کر سکتا ہوں. اوکے، ہمارے پاس کچھ پاپولر سرچ انجنز ہیں. پاپولر سرچ انجنز ہمارے پاس ہے، گوگل ہے، بنگ ہے اینڈ یاہو ہے. But there are also other search engines that are not that popular. ہمارے پاس جو گوگل ہے that's the most popular search engine جو currently ہے. جو beginning میں انٹرنیٹ آیا تھا لائک ارلی 2000 میں جب انٹرنیٹ لوگ یوز کرتے تھے، تو یاہو واز دا موسٹ فیمس سرچ انجن دیٹ پیپل یوزڈ. بٹ سلولی اینڈ گریجولی یاہو جو تھا وہ فیڈ اوے ہو گیا اینڈ گوگل ٹوک اوور اٹ. اس کے علاوہ ہمارے پاس بنگ ہے. بنگ از آلسو ویری فیمس سرچ انجن، بٹ اٹس ناٹ دیٹ فیمس کہ لائک ایز کمپیئر ٹو گوگل اٹس نتھنگ. لائک گوگل جو ہے تو کافی اس کے جو سرچ الگوریدمز ہے وہ بھی کافی ایڈوانسڈ ہے اور کافی پاپولر بھی ہے ہمارے جو کامن ماسز ہے اس میں. اچھا، ادر سرچ انجنز ایسے ہے کہ نام جو ہے تو ان کے ہمیں اتنے خاص آئیڈیا نہیں ہوتا ان کے نام کا، کیونکہ ہم یوزلی ہمارے جو نارمل سرچ ہوتی ہے وہ گوگل سے ہی ہوتی ہے. بٹ دیر آر ادر سرچ انجنز ایز ویل، جیسے ask.com ہے، ڈک ڈک گو ہے، بیدو ہے، ینڈیکس ہے. یہ ہمارے پاس مختلف قسم کے سرچ انجنز ہیں، اور ان کا پرنسپل بیسکلی وہی ہے ٹو میک آور سرچنگ ایزی. ہمیں کی ورڈ دے اور ہمارے پاس جو ریلیونٹ انفارمیشن ہے اٹ کمز ان اے میٹر آف سیکنڈز رادر دین گوئنگ تھرو اے لاٹ آف ڈیٹا، اے لاٹ آف آن لائن ڈیٹا. مطلب ہم سرچ انجن کا بیسک پرنسپل یہ ہے کہ ہم آن لائن سرچ کو یا آن لائن سرچنگ کو آسان کر سکے. اوکے، یہ ہمارے پاس ایک گراف ہے سارٹ آف جو ہمیں ایک سارٹ آف این آئیڈیا دے رہا ہے کہ کون کون سے سرچ انجنز جو ہے تو مارکیٹ میں یا ماسز میں پاپولر ہے. تو یہ 2021 کا ایک ہمارے پاس ایک ڈیٹا ہے. اس کے مطابق جو ہمارا سرچ انجنز کے جو مختلف قسم کے شیئرز ہے، لائک جو پاپولیرٹی ہے یا جو مارکیٹ شیئرز ہے ان کے مارکیٹ شیئرز جو ہے تو اٹ از ڈیپینڈنٹ آن دا پاپولیرٹی آف اے سرچ انجن. لائک فار ایگزامپل اس میں گوگل جو ہے اٹ از 91.94%. 91.94% کا مطلب یہ ہے کہ اس کا جو مارکیٹ شیئر ہے جو اوور آل سرچ انجنس جتنے بھی ہے تو ان سب میں یہ 91.94% جو ہے تو یہ اس کی مارکیٹ شیئر ہے. لائک اگر 100 سرچز ہوتی ہے تو اس میں 91.94% جو ہے تو گوگل سے ہوتی ہے. سملرلی بنگ ہے، بنگ از 2.86%. یاہو ہے، یاہو از 1.5%. بیدو از 1.37%. ینڈیکس از 1.1% اینڈ ڈک ڈک گو از 0.67%. اس کو اگر آپ کمبائن کریں تو یو گیٹ کمپلیٹ ویلیو آف 100 which shows کہ Google is the dominant search engine that is being currently used. مطلب گوگل ایک ایسا سرچ انجن ہے جس نے جو پاپولیرٹی میں بھی ہے اور پاپولیرٹی کی وجہ سے اس کا مارکیٹ شیئر بھی کافی زیادہ ہے. اچھا، تو we'll go into a brief history of Google. اچھا، Google began in 1996 as a research project by Larry Page and Sergey Brin. Okay, Sergey Brin and Larry Page, they are basically both of them are co-founders of Google. It is the most popular search engine without any doubt. Google homepage includes a button labeled "I'm feeling lucky."
when the user types